बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा, आज जो हमने टॉपिक डिस्कस करना है, जो क्वेश्चंस हैं उसके अंदर सबसे पहला क्वेश्चन ये है कि अगर इंसान हज़रत ईसा की तालीमात से मुनहरिफ ना होता तो क्या प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मबऊस किए जाते या उनकी ज़रूरत होती, या कि इस तरह कह लेंगे कि प्रॉफिट मूसा अलैहिस्सलाम की तालीमात से इंसान मुनहरिफ ना होता तो क्या प्रॉफिट ईसा अलैहिस्सलाम मबऊस किए जाते या उनकी ज़रूरत होती, या कोई भी प्रॉफिट जो सक्सेस किया अपने प्रेडिसेसर को तो क्या अगले की ज़रूरत होती है अगर पिछले की तालीमात से इंसान मुनहरिफ ना होता। ठीक है, नंबर एक क्वेश्चन ये है। नंबर दो क्वेश्चन ये है कि जो ग़ुलामी है वो मैं किसकी इख्तियार करूँगा, अल्लाह की या प्रॉफिट की, या दोनों एक ही चीज़ें हैं या अलग चीज़ें हैं। क्या प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी अपनी मतलब पर्सनल चीज़ों की फॉलो करने का हुक्म दिया, और तो तीसरा क्वेश्चन ये है कि हमें प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अतात का हुक्म दिया गया तो प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किसकी अतात का हुक्म दिया गया। ठीक है, अब ये तीन क्वेश्चन है। सबसे पहला क्वेश्चन ये है कि अगर प्रॉफिट ईसा अलैहिस्सलाम की तालीमात से इंसान मुनहरिफ ना होता तो क्या प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मबऊस होता, या इससे पहले किसी प्रॉफिट की तालीमात से मुनहरिफ ना होता तो कोई अगला प्रॉफिट आता। तो इसका सिंपल सा आंसर है नो, क्योंकि प्रॉफिट के आने के लिए ज़रूरी है कि लोग मिस गाइडेड हों ताकि उनको गाइड किया जा सके। अगर लोग पहले से ही गाइड हैं तो उनको मज़ीद गाइड नहीं किया जा सकता। और जो प्रॉफिट्स हैं मतलब इस बात को समझने के लिए ये चीज़ समझनी जरूरी है कि जो प्रॉफिट है वो एक ही पैगाम लेके आए हैं सब के सब। प्रॉफिट ईसा हो, प्रॉफिट मूसा हो, प्रॉफिट आदम से लेके प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक सबका सब एक ही पैगाम है, और सब के सब इस्लाम को फॉलो करते थे। इस्लाम के जो ओरिजिनल दीन था वो सारे के सारे प्रॉफिट एक ही दीन लेके आए थे। जिस तरह अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कलमा फरमाया कि जो लोग आपको जुटला रहे हैं इससे पहले उन्होंने बाकी नबियों को भी जुटलाया, और इससे पहले हमने पहले नबियों को भी भेजा यही पैगाम के साथ, और दाऊद अलैहिस्सलाम को हमने ज़बूर अता की। इसके अलावा अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया कि तौरात को हमने तमाम इंसानों की हिदायत के लिए भेजा। यानी कि जो वो प्रॉफिट चीज़ लेके आ रहे थे वो कोई डिफरेंट नहीं था जो वो प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेके आए। यानी जो चीज़ प्रॉफिट ईसा अलैहिस्सलाम लेके आए थे वही चीज़ प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेके आए। इस चीज़ को समझना बहुत ज़रूरी है कि जो चीज़ प्रॉफिट मूसा, प्रॉफिट ईसा, प्रॉफिट मोहम्मद जो भी प्रॉफिट लेके आए वो सेम एक ही चीज़ थी। अगर उसकी ओरिजिनलिटी देखें, अगर लोग उसके अंदर तारीफ़ ना करते, चेंजेस ना करते, उससे फिरते ना, मिसगाइड ना होते उस चीज़ से, वो जो किसी तरह रास्ता कोई भी प्रॉफिट लेके आया था तो अगले प्रॉफिट की ज़रूरत ना होती। ठीक है, अब ये मतलब बात करने का मकसद क्या, बात करने का मकसद ये है कि जो इस्लाम की बेस है ना वो प्रॉफिट्स के ऊपर नहीं है। इस्लाम बियॉन्ड प्रॉफिट्स है। इस्लाम को अगर देखा जाए ना, इस्लाम का मकसद है कि एक अल्लाह को माना जाए और उसकी तालीमात मानी जाए। प्रॉफिट्स जो है वो एक्ट करते हैं एज अ मैसेंजर। तो अगर क्या उसका नाम है, तो प्रॉफिट की बेस के ऊपर कोई दीन है, क्योंकि सारे प्रॉफिट पैगाम ही एक लेके आए हैं। या तो हो ना कि प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोई और पैगाम लेके आए, प्रॉफिट ईसा कोई और पैगाम लेके आए, प्रॉफिट मूसा कोई और पैगाम लेके आए। तो फिर हम कह सकते हैं कि अच्छा ये प्रॉफिट का ये पैगाम है, ये प्रॉफिट का ये पैगाम है, जो इसको मानेगा वो सही इस्लाम है, यानी जो प्रॉफिट मोहम्मद को मानेगा, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानेगा वो सही पैगाम पे अमल करेगा। जो प्रॉफिट ईसा को मानेगा, जो ओरिजिनल जो दीन लेके आए थे वो उसको मानेगा, वो मतलब और इस्लाम है। और जो प्रॉफिट मूसा अलैहिस्सलाम की तालीमात को जो ओरिजिनल लेके आए जिसमें तहरीफ नहीं हुई उसको मानेगा तो वो और पैगाम है। तो अब तो फिर हम कह सकते हैं कि अच्छा ये प्रॉफिट के बेस के ऊपर दीन है। जब सारी प्रॉफिट लेके ही एक पैगाम आए हैं तो उनकी बेस के ऊपर दीन के अंदर डिवीजन क्यों बन जाती है। ठीक है, दीन के अंदर डिवीजन मतलब ऑफकोर्स दीन के अंदर डिवीजन बन गई है। क्यों? क्योंकि वो दीन के अंदर जो डिवीजन है वो ये है प्री मोहम्मद और पोस्ट मोहम्मद की। ठीक है, यानी प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले जो मानने वाले लोग थे और जो प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद मानने वाले लोग थे इस्लाम को। ठीक है, प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले जो दीन था प्रॉफिट ईसा का, प्रॉफिट मूसा का, उसके अंदर तहरीफ हो चुकी थी। और प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद जो दीन था वो उसने सब चीज़ों को रेक्टिफाई कर दिया और एक प्रॉपर तरीके से बुक की शेप में, कुरान की शेप में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने सारी तालीमात को दोबारा रीन्यू कर दिया। और जो पुरानी चीज़ें सही थी उनको भी कहा कि ये चीज़ें सही हैं, और जो गलत थी उनको भी कहा कि ये कुछ चीज़ों को मानते हैं कुछ को नहीं, मतलब भुला देते हैं। तो वो सारी चीज़ें, तो अगर प्रॉफिट ईसा अलैहिस्सलाम की तालीमात इंसान मुनरिफ ना होता तो प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मबूस ना किए जाते। उनको प्रॉफिट मतलब जो प्रॉफिट का मकसद था वो मतलब होता ही ना, तो फिर प्रॉफिट की ज़रूरत ना होती। और इसी तरह का प्रॉफिट मूसा अलैहिस्सलाम की तालीमात पे लोग अमल करते और उसमें तहरीफ ना करते तो सीधे रास्ते पे रहते जो प्रॉफिट मूसा लेके आए थे, तो आगे किसी प्रॉफिट की ज़रूरत ना होती। और इसी तरह फिर कि जो दीन की बेस है ना वो अल्लाह की बेस के ऊपर है, प्रॉफिट की बेस पे नहीं है। इस्लाम जो है वो बियॉन्ड प्रॉफिट्स है।
اب جو کویشچن یہ آ جاتا ہے کہ میں غلامی کس کی اختیار کروں گا، اللہ کی یا پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم کی. ٹھیک ہے، دیکھنے میں تو کویشچن یہ مطلب بڑا ڈوبیس سا لگ رہا ہے کہ غلامی کس کی اختیار کروں گا. دیکھیں سب سے پہلے غلامی کیا ہے؟ غلامی کیا ہے کہ سبمٹ کرنا اپنے آپ کو. تو آپ کس کے حوالے سبمٹ کریں؟ تو ہم اپنے آپ کو اس چیز کے حوالے کریں گے جس کے حوالے پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو کیا. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا ہے اللہ کے نبی اپنی بندگی ہے وہ اللہ کے لیے خالص کر دو. ٹھیک ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جب پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم نے غلامی اللہ کی اختیار کرنی ہے تو وہ پیغام بھی لوگوں کو یہی دے رہے ہیں کہ نا اللہ کی غلامی اختیار کرنی ہے. تو ہم اگر کہیں کہ میں نبی کا غلام ہوں یا میں کسی اور کا غلام ہوں، میں کسی اور غلام ہوں، یہ چیز نا جو مطلب پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم لے کے آیا نا اسے تھوڑا سا مطلب ڈائیورٹ کر دیتی ہے کہ میں اس ایک چیز کو پرسنل مطلب ایک چیز کو میں ایک درجے سے زیادہ اوپر پر مطلب بڑھ کے اس کو دیکھ رہا ہوں. ٹھیک ہے، حالانکہ اس کا اتنا درجہ نہیں ہے. جو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا درجہ جو غلامی ہے جو انہیں سبمٹ کرنا ہے جو بندہ بننا ہے وہ ہم نے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا بننا ہے، کسی اور انسان کا نہیں بننا، کسی پروفٹ کا یا کچھ بھی نہیں ہے. اور جو پروفٹس ہیں انہوں نے ہمیں تعلیمات دی ہیں اسی کے لیے کہ آپ نے اللہ کا غلام بننا ہے، اللہ کا بندہ بننا ہے. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ فرماتے ہیں کہ اطیع اللہ و اطیع الرسول، کہ اللہ کی اطاعت کرو اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت. یہ چیز کامن بھی ہے اور سیپریٹ بھی ہے. ٹھیک ہے، یہ چیز نا بڑی کلوز ایک چیز کے اندر آتی ہے کہ اس کو سیپریٹ کرنا بھی مشکل ہے اور اس کو علیحدہ دیکھنا بھی مشکل ہے. لیکن ایک چیز بڑی زیادہ کلیئر ہونی چاہیے ہمیں کہ جو غلامی ہے جو ہم نے سبمٹ کرنا ہے، جو ہم نے بندہ بننا ہے وہ اللہ کا بندہ بننا ہے. ٹھیک ہے، اگر اللہ کا بندہ بننا یہ صرف پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم نہیں، یہ پروفٹ عیسیٰ، پروفٹ موسیٰ، سارے نبیوں کی ایک ہی پیغام ہے کہ اللہ کا بندہ بننا ہے، اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کرنا. اور ایک اور چیز بھی کہ پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی اپنی پرسنل چیزوں کی اطاعت کا حکم نہیں دیا. پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم مطلب ان کے غلام بھی تھے تو ان کو معاف کر دیتے تھے اگر کوئی ان سے غلطی ہوتی تھی. لیکن اللہ کی جو دین کے متعلق مسئلہ ہوتا تھا تو اس کے اندر پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم بہت اسٹرکٹ تھے تو اس کو معاف نہیں کرتے تھے. ٹھیک ہے، اب تیسری چیز یہ ہوگی کہ ہمیں پروفیٹ علیہ وسلم کی اطاعت کا حکم دیا. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے پروفیٹ علیہ وسلم کو بھی کسی کی اطاعت کا حکم دیا. پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اطاعت کا حکم دیا جو ان سے پہلے پروفیٹس تھے. یعنی پروفٹ ابراہیم، پروفٹ موسیٰ علیہ السلام، یہ جتنے بھی پہلے پروفٹ گزرے ہیں جو حق پہ تھے، جو شرک نہیں کرتے تھے، مطلب آف کورس سارے پروفٹ حق پہ تھے اور شرک نہیں کرتے تھے، تو ان کی اطاعت کا حکم دیا. اب پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم کو اطاعت کا حکم دیا جا رہا ہے کسی اور پروفٹ کی، یعنی ان کی لائف کو فالو کرنے کا حکم دیا جا رہا ہے، جس کا مطلب ہے کہ جو وہ پہلے پروفٹ فالو کر رہے تھے وہ ایگزیکٹ اسلام تھا. ٹھیک ہے، سمجھ بات، جو پہلے پروفٹ فالو کر رہے تھے وہ ایگزیکٹ اسلام تھا اور اسی کو اگر پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم فالو کر رہے ہیں تو وہ پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم ایگزیکٹ اسلام پہ ہیں. اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے گواہی دیا کہ پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. تو جو مطلب چیزیں ایسی نہیں ہیں جو وے آف لائف ہے، جو پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم کا وے آف لائف ہے، جو باقی نبیوں کا وے آف لائف ہے، وہ ایک دوسرے سے بڑا میچ کرتا ہے. تو یہ نہیں ہم کہہ سکتے کہ جو پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم ہے وہ کوئی اپنی ہی ایک اطاعت لے کے آئے. نہیں، پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم جو پچھلے پروفٹس تھے انہیں کی ایک لیگیسی لے کے آئے ہیں اور اس لیگیسی کو آگے چلایا. ٹھیک ہے، اگر پچھلے پروفٹس نہ مطلب پچھلے سارے نکال دیے جائیں تو بہت سی ایسی چیزیں ہیں جو سمجھ میں نہیں آئیں گی. جو ایک کلائمیکس آیا ساری ہیومینٹی کا جس کے اندر پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم بڑے فٹ ہوئے اور ساری چیزیں مطلب بڑی ایگزیکٹ وے کے اندر ہی وہ سارا ایک جو پیچھے سے ایک پورا ٹائم لائن چل رہی تھی وہ سارے پروفٹس کے تھرو چل رہی تھی. اور جو پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم آئے ہیں وہ بھی پچھلے جتنے بھی پروفٹس آئے تھے ان سب کی ایک لیگیسی لے کے آئے ہیں. ٹھیک ہے، ایز اے لیگیسی آئے ہیں کہ جو لاسٹ پروفٹ ہے پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم وہ انہیں کی مطلب فالوور ہیں جو اس سے پہلے پروفٹس آئے ہیں. اور جو پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم جو باقی پروفٹس ہیں وہ کس کو فالو کرتے ہیں؟ صرف اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو. جو پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی کسی کو فالو کریں تو اللہ